हाज़रीन मजालिस सलाम अलैकुम। तो ये अयाम फातिमा के उन्वान से मजलिस का आगाज़ हुआ है। मरसिया खानी हो चुकी है, अब पेशवानी फ़राइज़ को अंजाम देना है और आगाज़ करता हूँ हमदे पाक परवरदिगार से। देखिए 4 मिसरे की। तमाम हमद है उस खालिक़े अज़ल के लिए, तमाम हमद है उस खालिक़े अज़ल के लिए, सुकून झील को देता है जो कवल के लिए। तमाम हमद है उस खालिक़े अज़ल के लिए, सुकून झील को देता है जो कवल के लिए। और मैं उसके नाम से करता हूँ इब्तिदाए कलाम कि जिसके नाम फरिश्तों ने भी संभल के लिए, जिसके नाम फरिश्तों ने भी संभल के लिए। क्योंकि वक्त के इमाम को उनकी जद्दा का पुरसा देना है, तो आगाज़ करता हूँ इमाम ज़माना के वाले। देखिए एक मिसरा और 2-3 शेर कि हुक्म से अल्लाह के उठेगा पर्दा एक दिन, हुक्म से अल्लाह के उठेगा पर्दा एक दिन, और देख ही लेंगे तुम्हें अहले तमन्ना एक दिन। हुक्म से अल्लाह के उठेगा पर्दा एक दिन, देख ही लेंगे तुम्हें अहले तमन्ना एक दिन। हंस रही है आज दुनिया मेरे अश्कों पर मगर, हंस रही है आज दुनिया मेरे अश्कों पर मगर, मैं हंसूंगा और रोएगी ये दुनिया एक दिन, मैं हंसूंगा और रोएगी ये दुनिया एक दिन। और कर रहा हूँ मैं इकट्ठा गौहरे अश्के वफा, कर रहा हूँ मैं इकट्ठा गौहरे अश्के वफा। खुद खरीदेंगे मेरे मौला ये सौदा एक दिन, खुद खरीदेंगे मेरे मौला ये सौदा एक दिन। नारे सलवात। चंद मिसरों से आवाज दूंगा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखिएगा कि नेज़े की बुलंदी पे जो सर बोल रहा है, नेज़े की बुलंदी पे जो सर बोल रहा है, ये निस्बत हैदर का असर बोल रहा है। और ये दीन की जिस दीन पे नाजा है जमाना, शब्बीर के सज्दे का समर बोल रहा है, शब्बीर के सज्दे का समर बोल रहा है। और मैं इब्ने अली यक्स नबी फक्र ज़मी हूँ, मैं इब्ने अली यक्स नबी फक्र ज़मी हूँ। मैदान में अकबर ज़निडर बोल रहा है, और इस्लाम है खतरे में तो इस्लाम की खातिर पैगम्बर इस्लाम का घर बोल रहा है। इस्लाम है खतरे में तो इस्लाम की खातिर पैगम्बर इस्लाम का घर बोल रहा है। आवाज दे रहा हूँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना कलाम पेश करें। नारे सलवात। माइक तानवी नारे सलवात। आप सभी लोगों को अस्सलाम वालेकुम। न मोहब्बत न मवद्दत न विला मांगी है, न मोहब्बत न मवद्दत न विला मांगी है, न फज़ाइल फजीलत न सना मांगी है, न फज़ाइल फजीलत न सना मांगी है, न कभी नुसरत इस्लाम से दौलत मांगी, नहीं तलवार चलाने की अदा मांगी है, नहीं नारे सलवार। न मोहब्बत न मवद्दत न विला मांगी है, न मोहब्बत न मवद्दत न विला मांगी है, न फज़ाइल फजीलत न सना मांगी है, न कभी नुसरत इस्लाम से दौलत मांगी, नहीं तलवार चलाने की अदा मांगी है, नहीं कर्रार न जर्रार न खैबर में अलम, नहीं आंखों की दुआ मांगी है। तो उम्र भर जिसने न मांगा खुदा से कुछ भी, उसने अब्बास के आने की दुआ मांगी है। नारे सलवात। करबला जाएंगे बेख्वाब को खतर जाएंगे, करबला जाएंगे बेख्वाब को खतर जाएंगे, रात दुश्वार हो जाएगी मगर जाएंगे, रास्ता रोक न पाओगे बिछाकर बारूद, करबला फिक्र में रखेंगे गुजर जाएंगे। नारे हैदरी हर वक्त लगाते रहिए, कुछ तो ऐसे ही है जो नारों से ही मर जाएंगे। नारे सलवार। माशाअल्लाह, कुछ तो नारों से ही मर जाएंगे। बहुत खूब पेश कर रहे थे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब
چند مصرے حاضر کرتا ہوں، جناب جلالی صاحب کو آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ شہزادی کا حوالے دیکھے گا حضور کی ہمسر علی کی ساق یہ کوثر ہے فاطمہ، ہمسر علی کی ساق یہ کوثر ہے فاطمہ، اور رتبے میں مرتضیٰ کے برابر ہے فاطمہ، رتبے میں مرتضیٰ کے برابر ہے فاطمہ، اور جانے علی ہے جانے پیغمبر ہے فاطمہ، جانے علی ہے جانے پیغمبر ہے فاطمہ، اور جنت کے شہزادوں کی مادر ہے فاطمہ، جنت کے شہزادوں کی مادر ہے فاطمہ، اور جبریل درس لینے کو آتے ہیں خلد سے، جبریل درس لینے کو آتے ہیں خلد سے، علم و ادب کا ایسا سمندر ہے فاطمہ، علم و ادب کا ایسا سمندر ہے فاطمہ، اور چاہے تو چاند تاروں کو در پہ بلا لے آپ، چاہے تو چاند تاروں کو در پہ بلا لے آپ، یہ سب تمہارے در کے ہی نوکر ہیں فاطمہ، یہ سب تمہارے در کے ہی نوکر ہیں فاطمہ۔ گزار ہوں جناب جلالی صاحب سے کہ ہاں اپنا کلام پیش کریں۔ نعرہ صلوات، بلند نعرہ صلوات۔ ہمارے باقر برادر بی بی کی عظمت بیان کر رہے تھے، چند اشعار انہیں کی عظمت میں۔ جب جنت بن کے تیار ہوئی تو یہ حکم دیا اللہ تعالیٰ نے اپنے فرشتوں کو کہ جاؤ، اسی پہ چند اشعار ہیں۔ اے ملائکہ تم کو کام یہ ضروری ہے، اے ملائکہ تم کو کام یہ ضروری ہے، یہ سجاوٹیں اب تک خلد میں ادھوری ہے، ارے جس طرح سے ہو ممکن، جس طرح سے ہو ممکن بھیک مانگ کر لاؤ، فاطمہ کے ہاتھوں کی روٹیاں ضروری ہے، فاطمہ کے ہاتھوں کی روٹیاں ضروری ہے۔ بہت بلند نعرہ صلوات۔ غم حسین میں آنسو بہا نہیں سکتے، غم حسین میں آنسو بہا نہیں سکتے، یہ فرض وہ ہے جسے تم نبھا نہیں سکتے، یہ مصلحت کے درندے چراغ امن و امان، یہ مصلحت کے درندے چراغ امن و امان، بجھا تو سکتے ہیں لیکن جلا نہیں سکتے، بجھا تو سکتے ہیں لیکن جلا نہیں سکتے، علی کا شیر دبائے ہوئے ہے دانتوں میں، علی کا شیر دبائے ہوئے ہے دانتوں میں، یہ مشک وہ ہے جسے تم اٹھا نہیں سکتے، یہ مشک وہ ہے جسے تم اٹھا نہیں سکتے، ارے پہنچ کے نیزے پہ شہنے، یہ
پہنچ کے نیزے پیشے نے ستم کروں سے کہا تم آسمان کے قد کو گھٹا نہیں سکتے، تم آسمان کے قد کو گھٹا نہیں سکتے۔ سبحان اللہ، بہت اچھا کلام پیش کر رہے تھے۔ 4 مصرے حاضر کرتا ہوں اپنے اصلاحاً، دیکھیے گا ڈاکٹر صاحب اور مرغوب صاحب جو ہے شاید کسی لائق ہوں، کہ کتنی بلند و اعلیٰ ہے ہستی حسین کی، بے شک کتنی بلند و اعلیٰ ہے ہستی حسین کی، سب سے الگ ہے دنیا میں بستی حسین کی۔ کتنی بلند و اعلیٰ ہے ہستی حسین کی، سب سے الگ ہے دنیا میں بستی حسین کی، اگر چاہیے نجات تو ہو جائیے سوار، فرش آزاد رسل ہے کشتی حسین کی، اگر چاہیے نجات تو ہو جائیے سوار، فرش آزاد رسل ہے کشتی حسین کی۔ نعرہ صلوات۔ 4 مصرے جناب سلیم زیدی صاحب کے پیش کرتا ہوں، اس کے بعد جناب مرغوب صاحب کو آواز دیتا ہوں۔ دیکھیے نئے شعر ہے کہ یہ کہیں پہ بھی ہوں پہلو پہ پہلو ڈھونڈ لیتے ہیں، جو لوگ بغض علی میں مر جاتے ہیں ان کا کیا حال ہوتا ہے؟ کہیں پہ بھی ہوں پہلو پہ پہلو ڈھونڈ لیتے ہیں، علی والے عزا خانوں کی خوشبو ڈھونڈ لیتے ہیں، کہیں پہ بھی ہوں پہلو پہ پہلو ڈھونڈ لیتے ہیں، علی والے عزا خانوں کی خوشبو ڈھونڈ لیتے ہیں، اور علی کے بغض میں مر جاتے ہیں جو ان کو کہیں بھی دفن کر دو سانپ بچھو ڈھونڈ لیتے ہیں، علی کے بغض میں مر جاتے ہیں جو ان کو کہیں بھی دفن کر دو سانپ بچھو ڈھونڈ لیتے ہیں۔ گزارش جناب مرغوب صاحب سے کہ آئے اپنا کلام پیش کریں۔ نعرہ صلوات۔ باقر صاحب نے پہلو کا ذکر کرا تو جو ہے پہلو پہ میں بھی ایک کتاب پڑھ دیتا ہوں۔ نبی کی بیٹی طہارت میں ہے نبی کی طرح، نبی کی بیٹی طہارت میں ہے نبی کی طرح، علی کی بیٹی خطابت میں ہے علی کی طرح، علی کی بیٹی خطابت میں ہے علی کی طرح، کوئی رسول کے پہلو سے پھینک دے ان کو، کوئی رسول کے پہلو سے پھینک دے ان کو، کئی صدی سے پڑے ہیں جو گندگی کی طرح، کئی صدی سے پڑے ہیں جو گندگی کی طرح۔ ایک سر بات کروں گا۔ کتاب کربلا کی وہ آج کھولے گا، کتاب کربلا کی وہ آج کھولے گا، اور اپنے صبر کے میزان پہ اس کو تولے گا، کتاب کربلا کی وہ آج کھولے گا، اور اپنے صبر کے میزان پہ اس کو تولے گا، وہ جانتے تو نہ کرتے سر حسین بلند، وہ جانتے تو نہ کرتے سر حسین بلند، کسے خبر تھی کنوں کے سینہ پہ بولے گا، کسے خبر تھی کنوں کے سینہ پہ بولے گا۔ ایک سر بات۔
غاصب جو سو رہے ہیں نبی کے مزار میں، غاصب جو سو رہے ہیں نبی کے مزار میں، شیر خدا کا شیر ہے ان کے شکار میں، شیر خدا کا شیر ہے ان کے شکار میں، ہر غاصب فدق کا اڑائے گیا کے سر، ہر غاصب فدق کا اڑائے گیا کے سر، تلوار غیب میں ہے اسی انتظار میں، تلوار غیب میں ہے اسی انتظار میں، نسلوں کو دیکھ دیکھ کے چلتی تھی ذوالفقار، نسلوں کو دیکھ دیکھ کر چلتی تھی ذوالفقار، یہ خوبیاں تھی دوستوں حیدر کے وار میں، یہ خوبیاں تھی دوستوں حیدر کے وار میں، اور لینے کو انتقام وہ آئیں گے غیب سے، لینے کو انتقام وہ آئیں گے غیب سے، کسی کو برا نہ لگے، لینے کو انتقام وہ آئیں گے غیب سے، سارے یہاں کے چور ہیں ان کے شمار میں، سارے یہاں کے چور ہیں ان کے شمار میں، نعرہ سلوات۔ کیونکہ وقت ہو چکا ہے، مجلس و خطاب فرمائیں گے عالی جناب مولانا حجت الاسلام عالی جناب مولانا علمدار حسین صاحب قبلہ امام جماعت جوہی۔ ایک مطلب چند شعر جدید حاضر کرتا ہوں اور مولانا کو آواز دیتا ہوں، دیکھیے گا کہ جس کو سرور سے پیار ہوتا ہے، جس کو سرور سے پیار ہوتا ہے وہ عبادت گزار ہوتا ہے، جس کو سرور سے پیار ہوتا ہے وہ عبادت گزار ہوتا ہے، اور تیر کا دم نکلنے لگتا ہے، تیر کا دم نکلنے لگتا ہے جب تبسم سے وار ہوتا ہے، تیر کا دم نکلنے لگتا ہے اور جب تبسم سے وار ہوتا ہے۔ اب پوچھو زینب سے وہ بتائیں گی، پوچھو زینب سے وہ بتائیں گی کیا امامت کا بار ہوتا ہے، پوچھو زینب سے وہ بتائیں گی کیا امامت کا بار ہوتا ہے۔ اب ہنسے گا نہ کوئی تیروں پر، اب ہنسے گا نہ کوئی تیروں پر، معجزہ ایک بار ہوتا ہے۔ اور یہ حالات حاضرہ پہ شعر حاضر کرتا ہوں، دیکھیے گا کہ 57 ملک ایک طرف اور ایک ملک ایک طرف ہے۔ شعر دیکھیے گا کہ اب ہنسے گا نہ کوئی تیروں پر، معجزہ ایک بار ہوتا ہے۔ اور جنگ تنہا بھی جیتی جاتی ہے، جنگ تنہا بھی جیتی جاتی ہے، خود پہ جب اعتبار ہوتا ہے۔ جنگ تنہا بھی جیتی جاتی ہے، خود پہ جب اعتبار ہوتا ہے۔ اور سن کے مظلوم یہ شہ والا، سن کے مظلوم یہ شہ والا، سنگ بھی اشک بار ہوتا ہے، سنگ بھی اشک بار ہوتا ہے۔ اور جہاں سے شروع کیا امام زمانے والے دیکھیں وہیں سے کہ سن کے مظلوم یہ شہ والا، سنگ بھی اشک بار ہوتا ہے۔ اور بس اسی بات پہ میں زندہ ہوں، بس اسی بات پہ میں زندہ ہوں، عشق میں انتظار ہوتا ہے، بس اسی بات پہ میں زندہ ہوں، عشق میں انتظار ہوتا ہے۔ گزارش گزاروں جناب عالی جناب مولانا علمدار حسین صاحب قبلہ سے
क्या अपने नूरानी तकरीर से लोगों कुलूब को रोशन मुजल्ला फरमाए। इनकी सलामती के लिए बाबा से बुलंद नारे सलवात, नारे हैदरी, बाबा से बुलंद नारे सलवात। आप लोग और आगे आ जाइए थोड़ा सा ताकि दिक्कत ना हो, ना सुनने वालों को ना पढ़ने वालों को। बाबा से बुलंद नारे सलवात। रहमल्लाहु मन क़रा अल-फ़ातिहा। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। औज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। लक़द जाअत रुसुलु रब्बिना बिल हक़्क़। अस्सलातु वस्सलाम व तहियतु वल इकराम अलन नबिय्यिल उम्मिय्यिल फ़र्शिय्यिल मक्किय्यिल मदनिय्यिल हाशिमिय्यिल अब्तही ar-rasulil musaddaq al-mahmudil ahmad abil wa ala ali baiti tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-maslumin wa la'natullahi ala a'daihim ajma'in minal an ila qiyami yawmiddin. أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاطمة بزة مني من أذاها فقد أذاني ومن أذاني فقد أذى الله صلوات الله. चूँकि आज का दिन रोज़े आशूरा से कम नहीं है, क्योंकि शहज़ादी के 75 दिन गुजरने के बाद कि जो आज का दिन है ये अय्यामे अज़ाए फ़ातिमिया से मंसूब है। और जितने भी आशिक़ाने बीबी फ़ातिमा ज़हरा, आशिक़ाने अहले बैत, दोस्तारान, मुहिब्बान जितने भी हैं, ये सब के सब आपका गम मनाने के लिए तैयार हैं और आमादा हैं। बस सवाल यहाँ पर ये होता है कि इस गम में कि जो शहज़ादी से मंसूब है 75 दिन की रवायत की बुनियाद पर, इसमें हमारी हिस्सेदारी कितनी है? क्योंकि आज कौम का जो आलम है उसके अहवाल ना पूछिए, क्योंकि उसे शहज़ादी के लिए वक्त निकालने में तअम्मुल करना पड़ता है और सोशल मीडिया पर
वक्त बिताने का बहाना ढूंढना पड़ता है, क्योंकि हर वक्त अगर इसे देखिए तो वो सोशल मीडिया पे नज़र तो है, लेकिन रियल लाइफ में जो उसकी मौजूदगी और हिस्सेदारी होनी चाहिए थी उसमें मौजूद नहीं है। तो ये तो अपना अपना नसीब है, अपनी अपनी किस्मत है कि कौन आएगा कौन नहीं आएगा, कौन बुलाया जाएगा कौन नहीं बुलाया जाएगा, किसको शहजादी दावत देंगी किसको इजाज़त देंगी, किसको वो बुलाएंगी किसको वो आने की तौफीक नहीं देंगी। ये सब अपनी अपनी जगह पर अगर गौर कीजिए तो ये बातें छोटी नहीं हैं, बहुत बड़ी बातें हैं, लेकिन सोचने वालों के लिए। क्यों? इसलिए कि एक जुमला जो इस्तिफादा किया जाता है मासूमिन की रवायत की बुनियाद पर, जिसमें यही कहा जाता है कि अगर इंसान को नमाज पढ़ने की तौफीक ना मिली तो वो ये ना सोचे कि हमसे नमाज नहीं पढ़ी गई, बल्कि वो पलट करके ये देखे कि खुदा ने तुझे अपनी बारगाह में खड़े होने का मौका ही नहीं दिया। समझ रहे हैं? यानी नजरिया अगर चेंज कीजिए तो बहुत कुछ नजर आएगा, लेकिन अगर नजरिया में जुमूद पाया जाएगा तो कुछ भी नजर नहीं आएगा। क्यों? इसलिए कि ये जो शहजादी से मंसूब दिन है, जो गमों के दिन हैं, इसमें अगर इनके चाहने वाले और मानने वाले ही इसको फरोग ना दें, जबकि कितनी बार इस चीज को कहा गया कि ये जो शहजादी का गम है ये कम से कम 13 जमादिल अव्वल से लेकर के 3 जमादिल सानिया तक इसको वैसे ही आप अय्याम फातिमिया के तौर पर मनाइए कि जैसे हम मुहर्रम के 2 महीना 8 दिन गम मनाते हैं। समझ रहे हैं? क्यों? अब ऐसे मौकों के लिए यानी हमें इन प्रोग्रामों को मलहूज रखना पड़ेगा, और खुसूसी तौर पर मैं ये नहीं कहता कि ये जो अय्याम है इसमें शादी नहीं हो सकती, इसमें ब्याह नहीं हो सकता, इसमें निकाह नहीं हो सकता, इसमें अच्छे काम नहीं हो सकते, नहीं हो सकते हैं, लेकिन आपका दिल गवारा करे तो आप कीजिए। बिल्कुल वैसे ही जैसे मालूम दिया हमने खुतबे में एक बात कही थी कि 7 सफ़र विलादत की तारीख है। अब कोई साहब अगर 7 सफ़र में निकाह करना चाहे तो क्या हराम हो जाएगा? नहीं, लेकिन दिल गवारा कर ले तो आप करके दिखाइए। क्यों? विलादत की तारीख नहीं है, लेकिन चूंकि हुसैन का गम कंटिन्यू है, सिलसिलेवार है, इसलिए हमें चाहिए कि हम 13 जमादिल अव्वल यानी 75 दिन की रिवायत से लेकर के 95 दिन की रिवायत तक हम आए, क्योंकि जब हम वहां तक आएंगे, जब हम इस चीज को फरोग देंगे, अय्याम अज़ाए फातिमिया को फरोग देंगे, जुलूस फातिमी का एहतमाम करेंगे, अपनी भागीदारी और हिस्सेदारी को साबित करेंगे, अपने जोश और जज्बे को साबित करेंगे, अपनी अहमियत को जब तक हम ला करके प्रूफ नहीं करेंगे तब तक कैसे पता चलेगा कि हम शहजादी के मानने वाले हैं? वरना क्यों? इसलिए कि आप गौर कर लीजिए, दावेदारी तो सबकी होती है, बीवी पर जान कुर्बान, लेकिन जब बीवी का गम आया तो उनके लिए वक्त भी हम कुर्बान नहीं कर पाए, जबकि ये वक्त मेरे ख्याल से बहुतों के लिए एक खलबत का वक्त होगा। इंसान आना चाहे तो आ सकता है, क्या हम कुछ देर के लिए शहजादी के नाम अपनी इतनी लाइफ नहीं कर सकते? देखिए कुछ बातें हैं, इसको आप जरा सा समझिएगा, क्योंकि मैं ज़ाकरी और खिताबत नहीं कर रहा हूँ, एक नसीहत देना चाहता हूँ ताकि आप इस चीज को जरा सा समझिए। एक सवाल मैं क्वेश्चन मार्क करता हूँ, लगाता हूँ कि सिर्फ आप इतना बताइए, अय्याम अज़ाए फातिमिया में आपकी हिस्सादारी कितनी?
जवाब मौलाना लंदार को नहीं देना है, जवाब सबको अपने अपने आप से देना है। यानी आप हैं, सवाल आपका, जवाब भी आपका। ये और बात है, फिक्र मैंने दी है, लेकिन आप इसको जाकर के सोचिएगा कि अय्याम अज़ाए फातिमिया में आपकी हिस्सेदारी कितनी। हिस्सेदारी का मतलब ये नहीं होता कि मालूम लिया एक इंसान पूरा पहाड़ उठा ले। हिस्सेदारी का मतलब ये होता है जिससे जितने मुमकिनात में हो अपना हिस्सा प्रूफ तो करे, और अगर ना कर पाए तो इसका मतलब ये हो गया कि लगाव नहीं है, दिलचस्पी नहीं है, या अभी उसका नफ्स और उसका ज़मीर इस तरफ आने के लिए भी मायल नहीं है। वरना आप बताइए, क्या अय्याम अज़ाए फातिमिया को अगर हम जाहिर करना चाहें, इजहार करना चाहें, तो कैसे इजहार कर सकते हैं? हमारे यहाँ गम के इजहार का वसीला क्या है, जरिया क्या है? मजलिस अज़ा। मजलिस अज़ा के नाम के ऊपर एक क्वेश्चन लगाइए। बर्पा करना तो दूर की बात है, शामिल होना। सोचिएगा जरा सा कि अगर हमें खुदा न खास्ता तौफीक नहीं हुई कि हम आज के दिन बीवी के इस दिन को सोग में तब्दील करें, अपने घर को सोग में तब्दील करें, ये अगर हमें तौफीक नहीं मिली तो जहां जिसको ये तौफीक मिली है कम से कम वहां पर हमारी हाजिरी तो होनी चाहिए, प्रेजेंटी तो होनी चाहिए। और अगर ये प्रेजेंटी नहीं हुई हमारी तो इसका मतलब ये हो गया कि अभी हमारे ज़मीर को झिझोड़ने की जरूरत है, बेदार करने की जरूरत है, जगाने की जरूरत है, क्योंकि अभी हम ख्वाबे गफलत में सो रहे हैं, क्योंकि हमारे जहनों में अभी अय्याम फातिमिया के वो दिन अभी ना रच पाए हैं ना बस पाए हैं। अगर रचे होते, बसे होते, हमारे जहनों में होते, हमारे ख्यालात में होते, हमारे तखय्युलात में होते, तो आज हमारे यहाँ इनकलाब आ चुका होता। क्यों? इसलिए कि भागीदारी का मतलब क्या होता है? हो सकता है कि आप स्टेटस लगा दें, ये भी भागीदारी है कि साहब एक ट्रेंड चलाइए कि मालूम दिया कातलीन ज़हरा से हम बेजार हैं, चलाइए जरा सा। ये कितने लोग लगाते हैं, और यही चलाने के बाद फिर अपने अमल से भी जाहिर कीजिए कि साहब हम कातलीन ज़हरा से बेजार हैं। एक चलाइए, एक हदीस अपने घर के ऊपर लगाइए, बीवी फातिमा से एक मंसूब रिवायत आप लगाइए, एक छोटा सा बैनर आप तैयार कर लीजिए, उसको अपने घर के बाहर लटका दीजिए। बैनर नहीं बनवा सकते, एक छोटे से कागज के ऊपर एक बीवी की हदीस वो करके अय्याम फातिमिया के दिन पर आप ला करके उसको उजागर कीजिए, ताकि आपके जहनों में भी आए, आवाम को भी पता चले, लोगों को भी पता चले, ताकि यही चीजें हमारे बच्चे अगर सीखते चले जाएंगे तो फिर आने वाले जमाने में बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि कातलीन ज़हरा कौन है। क्यों? इसलिए कि जैसे हमने मुहर्रम को 2 महीना 8 दिन ऐलान करके बता दिया है कि हुसैन का कातिल कौन था, इसलिए कि लाखों का लश्कर ला करके लोगों ने यही तो बताना चाहता कि तुम ढूंढना चाहोगे तो कातिल हुसैन ना मिलेगा, लेकिन 2 महीने की मंजिल बर्पा करके हमने बता दिया कि लाखों में कातिल हुसैन कौन है। अगर आप देखिए तो 60,000 से लेकर के 3,20,000 का लश्कर, और उसके बाद अगर रिवायत देखिए तो 9 लाख का लश्कर भी पाया जाता है। इतनों में कातिलीन का अगर चेहरा बेनकाब हो गया तो इसका मतलब क्या हुआ? ये मजलिसे अज़ा की देन थी कि इतना इस चीज को रिपीट किया गया कि अगर बच्चा पैदा भी होता है, हुसैन नाम ले लीजिए तो उसका हाथ सीने पर चला जाता है। क्या सिखाया हमने? यानी फितरत में पिरो दिया है। तो अब ऐसे ही तो अय्याम अज़ाए फातिमिया को भी तो फितरत में पिरो देना चाहिए, ताकि जब भी ये कहा जाए कि फातिमा के कातिलीन कौन है, छपाने की जरूरत ना हो, पर्दा डालने की जरूरत ना हो। क्यों? इसलिए कि वो जमाना गुजर गया।
جب انسان تقیہ کے حالت میں رہتا تھا، وہ زمانہ گزر گیا کہ جب انسان خوف و ہراس میں رہتا تھا، وہ زمانہ گزر گیا کہ جب انسان غربت میں زندگی بسر کرتا تھا، وہ زمانہ گزر گیا کہ جب انسان کی فکروں میں جمود پایا جاتا تھا۔ آج تو انسان روشن فکر ہے نا، آج تو انسان ماڈرن ہو گیا ہے، آج تو انسان ترقی یافتہ ہو گیا ہے، تو آج کسی کو کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ زمانہ چلا گیا ریاستوں کا کہ جو معلوم لیا صاحب اگر ہم ان کے خلاف کچھ کہہ دیں گے تو صاحب یہ ناراض ہو جائیں گے۔ نہیں، ناراض ہوگے تو کیا کرو گے؟ آج قوم سیکھ گئی ہے مرنا، کیونکہ اسے پتا ہے کہ جو زندگی غفلت کی ہم جی رہے ہیں یہ در حقیقت موت ہے، اور جس کو ہم گلے لگا رہے ہیں وہ در حقیقت حیات ہے۔ ایک صلوات تو پڑھیے کم سے کم۔ میری بات ذرا سا غور کیجئے گا۔ اب وہی سوال، ہماری حصے داری کتنی؟ ایک فلیکس ہے، ایک بینر ہے، ایک حدیث ہے، ایک قول ہے، ایک وہ چیزیں کہ جو عمل ہے، کردار ہے، اس کو ہم لا کر کے پیش کریں، اپنی بھاگیداری کو، اپنی حصے داری کو لا کر کے پروف کریں۔ کچھ نہ کریں شامل ہو جائیں، کچھ نہ کریں شرکت کر لیں، کچھ نہ کریں پبلسٹی کریں۔ اس میں پیسہ خرچہ ہو رہا ہے؟ نہیں، لیکن ہم تو اتنے بڑے غفلت میں ابھی بھی پڑے ہوئے ہیں کہ ایام فاطمیہ کے بینر پر اگر یہ لکھ دیا جائے کہ صاحب یہ مجلس فلاں جگہ ہو رہی ہے تو ہم اس کو لائک کرنا پسند نہیں کرتے، اس کو ہم پڑھنا پسند نہیں کرتے۔ کہاں ہیں؟ کہاں انسان سو رہا ہے؟ کس خواب غفلت میں ہے؟ کیوں؟ اس لیے کہ تمہارے پسند کرنے اور ناپسند کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، اس لیے کہ توفیق جس کو شہزادی دیتی ہیں وہی وہ کام کر کے چلا جاتا ہے۔ بعد میں پتا چلتا ہے کاش ہم بیدار ہو گئے ہوتے تو نتیجہ کچھ اور ہوتا۔ ایک صلوات پڑھیے سب مل کر کے۔ غور کر رہے ہیں؟ کیوں؟ شہزادی کہ اگر آپ مشکلات جان لیجئے تو آپ کو رات اور دن کا کھانا نہیں اترے گا، کیونکہ ایام فاطمیہ کو کبھی پڑھائی نہیں گیا، ایسے بیان ہی نہیں کیا گیا۔ یہ تو اللہ کا شکر ہے ادھر آ کر کے چند سالوں میں اگر آپ غور و فکر کیجئے تو یہ عروج پایا ہے۔ ایسا نہیں تھا کہ نہیں تھا، لیکن ادھر آ کر کے اس کو بڑھاوا ملا ہے۔ تو ہمیں اس بڑھتے ہوئے قدم کو روکنا نہیں ہے، ہمیں نسل در نسل کے لیے ہمیشہ اس چیز کو ودیت کا دینا ہے کہ جو آج امانت ہمیں مل رہی ہے وہی امانت شفافیت کے ساتھ اپنی نسل کو دے دیں۔ نہ یہ کہ ہم میدان سے کل بھی غائب تھے، آج بھی غائب ہیں، اور جب کل غائب ہوں گے تو وجود ختم ہو چکا ہوگا، پہچان ختم ہو چکی ہوگی، انسان کی شناخت ختم ہو چکی ہوگی، انسان گمنامی کی زندگی بسر کر لے گا، پتہ ہی نہیں چلے گا۔ بس اتنا تو پتہ چلے گا کوئی صاحب تھے، رخصت ہو گئے، لیکن اگر کوئی کر کے چلا گیا کیا کہنے تو وہ نہ رہے لیکن ہمیشہ زندہ رہے گا۔ بالکل ویسے ہی جیسے مولا کہتے ہیں کہ اگر تم قوم کے درمیان رہنا چاہتے ہو، جینا چاہتے ہو تو اس طریقے سے جیو کہ لوگ تمہارے جینے کی تمنا کریں، اور اگر ان کے درمیان سے تم گزر جاؤ، چلے جاؤ، فَبَكُوا عَلَيْهِ، تو تمہارے اوپر وہ کیا کریں؟ گریہ کریں۔ یعنی امام بتانا چاہتے ہیں کہ دیکھو اگر زندگی جینا چاہتے ہو تو جیو گے کیسے، اگر مرنا چاہتے ہو تو مرو گے کیسے؟ کیوں؟ اس لیے کہ اگر تم جی رہے ہو اور لوگ یہ چاہے تم زندہ رہو تو سمجھ جاؤ تم لوگوں کے دلوں میں زندہ ہو، کیونکہ لوگوں کے دلوں کا معیار بھی میں بتائی دیے دیتا ہوں، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کنفیوژن میں چلے جائیں کہ صاحب ہم کسی سے نفرت کرتے ہیں تو صاحب وہ جی کیسے رہا ہے۔ نہیں، یہ جتنی بھی باتیں ہوتی نا
हासिदीन से अलग करके की जाती है, क्योंकि जो भी इंसाफ पसंद होगा, जो भी सही और सच्चा होगा, वो मालूम दिया इस चीज के ऊपर एग्री होगा कि जितने भी नेक काम हो उसमें भागीदारी मेरी होनी चाहिए, चाहे कदम बढ़ाने वाला हम हो, चाहे हमारा दुश्मन ही क्यों ना हो। एक सलवात तो पढ़िए कम से कम। ये सब चीजें समझने की हैं, क्योंकि नजरियाती इख्तिलाफ कोई माना नहीं रखता। बिल्कुल। लेकिन अगर आप शहजादी को देखिए, अगर उनकी जिंदगानी को पढ़िए और कंपेयर कीजिए ये जो हालात हाजरा चल रहा है इसके ऊपर, जो करंट अफेयर चल रहा है इसके ऊपर, तो मालूम दिया शहजादी नाराज थी, किसी से नहीं थी। कुछ लोगों ने तो हमें यही कह दिया था, साहब मोमिन कह दिन नहीं बोलता। मैं उनसे सवाल करता हूं, शहजादी मोमिन थी या मोमिना थी? कोई है माइक हलाल जो जवाब देगा? है ना? क्योंकि यही कहा जाता है साहब मोमिन जो है वो 3 दिन से ज्यादा किसी नाराज नहीं रहता। शहजादी ने कहा मैं इन दोनों से ता कयामत नहीं बोलूंगी, ता अबद, यानी कभी नहीं बोलूंगी। इसका मतलब क्या हुआ? अब आकर के फैसला करो, अगर आज के दिन ये जो मिलाने वाले जो लोग होते हैं ना सही और गलत को, अगर वो शहजादी के जमाने में होते क्या फैसला करते? अरे शहजादी छोड़ दी है इसलिए कि मोमिन 3 दिन से ज्यादा नाराज नहीं होता, हसद नहीं रखता, जलन नहीं रखता, बुग़्ज़ नहीं रखता। शहजादी आप तो सिद्दीक़ा हैं, आप तो जो कह दे वो हो जाता है। इसका मतलब ये 2 आए थे और अली पर दबाव डाल करके आए थे। क्या कहना शहजादी का, समझिएगा, मैं पढ़ रहा हूं ताकि आप इस चीज को समझिए। आए थे और अली से कहा, अली ने कहा वो नाराज हैं, तुमसे नहीं बोलेंगे। कहा वो आपका काम नहीं, आप हमें सिर्फ शहजादी पाल लेकर के चलिए। आज के जमाने का इंसान होता कहता मौलाना कैसी बातें कर रहे हैं, शहजादी का पर्दा कहां गया है? क्योंकि आज हमारा मिजाज कैसा है, अगर मौलाना अलमदार कोई अपने क्लास की एक तस्वीर डाल देते हैं तो पता नहीं कितनों को मिर्चें लग जाती हैं कि साहब ये ना महरमों की तस्वीरें जो हैं वो कैसे वो कर दें, जबकि किसी का चेहरा खुला नहीं होता है तब इतना बुरा लगता है। अब मौलाना अलमदार उन्हीं से कहें साहब ये दोनों आए थे, इनसे पूछ लो ये महरम थे या ना। तारीख के अल्फाज हैं, मौलाना अलमदार के जुमले नहीं हैं। अब जाकर के फैसला करना शहजादी मिली भी थी या नहीं मिली थी। हाँ बस तारीख जो कहती है वो ये कहती मुंह मोड़ रखा था और एक हदीस याद दिलाई कि ये बता दो मेरे बाबा से हदीस सुनी है या नहीं। कहा कौन सी? कहा यही साहब जिसने फातिमा को अजियत दी उसने मुझे अजियत दी। कहा हाँ सुनी है, और ये भी सुना होगा जिसने मुझे अजियत दी उसने खुदा को अजियत दी। कहा हाँ सुना रहा। कहा परवरदिगारा गवाह रहना मैं इन दोनों से नाराज हूं। आओ जिसको हवाला चाहिए ले ले, चाहे सुन्नी किताब का चाहे शिया किताब का। समझ रहे ना? अब ये जो बीच में समझौता कराने वाले होते हैं, क्या ये समझौता कयामत के दिन करा पाएंगे? तो समझौता कराने में भी एक चीज समझ में आती है कि पहले सही को सही तरीके से पहचानो, गलत को गलत तरीके से पहचानो। इसलिए कि मिला दोगे दोनों को ना तो ना सही मिल पाएगा ना गलत का साथ दे पाओगे। समझ में आ रहा है? इस चीज को जरा सा समझिएगा। क्यों? इसलिए कि यही तो अय्याम फातिमिया का राज है, क्योंकि बहुतों के किरदार के ऊपर पर्दा डालना पड़ता है, क्योंकि डालोगे नहीं तो बहुत बड़े बड़े लोगों के किरदार उजागर हो जाएंगे। बाद में इंसान यही कहेगा साहब ये तो पैगंबर के रिश्तेदार थे। तो जो रिश्तेदार हो वो दागदार हो हम उससे बरात करते, जो जिगर गोश है पैगंबर हो हम उसका साथ देने के लिए तैयार हैं। एक सलवात पढ़िए सब मिलकर के। सलवात
غور کیجئے گا، کیونکہ بہت ساری باتیں ہماری سمجھ میں نہیں آتی ہیں، اور حالات حاضرہ کو مد نظر رکھتے ہوئے مجلسیں ہم کم سنتے ہیں اور سمجھنا کم چاہتے ہیں۔ کاش ہمارے یہاں یہ رواج ہو جائے، عالم سے سوال کرو تہذیب میں، عالم سے سوال کرو ادب کے دائرے میں، عالم سے سوال کرو زانوے ادب طے کر کے، عالم سے سوال کرو کتاب کو سامنے رکھ کر کے سوال کرو۔ کیونکہ علیہ السلام سب سے بڑی غلطی جو ہوئی ہے وہ معلوم ہے کیا ہے؟ وہ جو ایک فرقہ خالی سنتے سنتے سنتے، وہ انہوں نے سنایا تھا، وہ انہوں نے کہا تھا، وہ میرے ابا نے کہا تھا، تو وہ کہا تھا۔ آج تک آپ بتا دیجئے، بہت ساری باتیں آپ نے سنی ہوں گی۔ ابھی پاکستان کا ایک مفتی جو ہے اربعین میں گیا تھا، اس کا نظریہ چینج ہو گیا، کہنے لگا صاحب میں تو سنتا سنتا آیا تھا کہ شیعوں کیا 40 پارے ہوتے ہیں، لیکن جب میں کربلا گیا وہاں پوری لائبریری دیکھ ڈالا، نجف گیا وہاں کی لائبریری دیکھ ڈالا، ایک قرآن اٹھایا، 2 قرآن اٹھایا، تیسرا قرآن اٹھایا تو معلوم دیا جو دیکھا تو وہ 30 پارے تھے۔ اس کا مطلب کیا تھا؟ جو بچپنے سے سنتے آئے تھے وہ غلط تھا، جو دیکھا وہ صحیح ہے۔ تو اس کا مطلب جب سچ مل جائے اسے قبول کر لو، نجات مل جائے گی۔ ایک سلوات پڑھیے سب مل کر کے۔ غور کر رہے ہیں نا؟ کیونکہ بہت ساری باتیں کیا ہیں، سنی سنائی صاحب وہ 40 پارے، یا کہیں آج تک 40 پارے دیکھیں نہیں، لیکن سنتے آئے ہیں۔ صاحب پروف تو کرو۔ وہ اس کے بعد کہیں گے صاحب ان کے پاس تھوڑی نہ ہے، جو ان کے امام پردہ غیب میں ہے ان کے پاس ہے۔ ابھی تو ہمارے امام کا انکار کرے صاحب پیدا ہی نہیں ہوئے تو ان کے پاس کیسے پہنچ گیا؟ ان کے پاس کیسے پہنچ گیا؟ ابھی تو آپ کہہ رہے ہیں صاحب ہاں ہیں ہم مانتے ہیں لیکن پیدا ہوں گے، پیدا نہیں ہوئے ہیں۔ یہ نظریہ ان کا ہے۔ ہمارا نظریہ کیا ہے؟ ہمارے امام پیدا ہو چکے ہیں، پردہ غیب میں موجود ہیں، لیکن یہ نظریہ نہیں کہ صاحب 40 پارے ہیں۔ ایسا کوئی عقیدہ نہیں ہے کہ صاحب 40 پاروں کا قرآن ہے، نہیں۔ ایک آیتیں نہ کم نہ ایک آیت زیادہ، آیت تو بہت دور کی بات ہے، ایک نقطہ یا ایک حرف نہ کم نہ زیادہ۔ اب چاہے جہاں جس دنیا میں تم چلے جاؤ، چاہو جس مسجد میں چلے جاؤ، چاہے اپنا قرآن اٹھا کر کے ہمارے یہاں لے آؤ، چاہے ہمارا قرآن اٹھا کر کے اپنے یہاں لے جاؤ، اگر فرق نظر ہو جائے تو دین بدل دوں گا۔ صلوات تو پڑھیے سب مل کر کے۔ غور کر رہے ہیں نا؟ لے کر کے تو کوئی چیز نہیں، وہ سنا ہے صاحب خالی 40 پارے ہوتے ہیں۔ ارے بھیا سنی سنائی بات مت دیکھو، مت سنو۔ جو ہمارے یہاں کی لائبریریاں ہیں، کہیں پر کسی ملک میں سب سے بڑا ملک ہمارا کون سا ہے؟ ایران۔ جاؤ وہاں چلے جاؤ، وہاں ڈھونڈ لو، اگر کہیں 40 پارے کا تمہیں مل جائے، یہ 30 پارے جو تمہارے پاس ہیں نا، اس میں سے ایک حرف یا ایک نقطہ ادھر ادھر ہو جائے تو آ کر کے کہنا صاحب آپ کے یہاں کم ہے۔ ہوتا کیا ہے؟ ہوتا یہ ہے کیونکہ ہمارے یہاں کی عوام پڑھنا نہیں جاتی، نہ پڑھنا جانتی ہے نہ چاہتی ہے۔ ہوتا کیا ہے؟ جب ان سے کہ صاحب ان کے یہاں فرق ہے ہمارے یہاں فرق ہے، تو لا کر کے وہ عربی عبارت نہیں دکھاتے، وہ لا کر کے ترجمہ لے آتے ہیں۔ میری بات سمجھیے گا، وہ عربی عبارت نہیں دکھاتے، وہ لا کر کے ترجمہ دکھاتے ہیں کہ صاحب ان کی آیت کا ترجمہ یہ ہوتا ہے، ہمارے یہاں آیت کا ترجمہ یہ ہوتا ہے، تو میاں اگر تمہارے یہاں کے عالم کا علم کم ہوا تو اس میں ہماری غلطی کیا ہے؟ یا اگر ہمارے یہاں کے عالم نے ترجمہ کچھ اور کیا ہے، تمہارے یہاں کچھ اور کیا ہے، تو ہم تو بار بار یہی کہتے رہتے ہیں کہ صاحب جس کی دسترسی علم کے اوپر جتنی ہوتی جائے گی وہ اسی حساب سے
کرتا جائے گا. اب جس کا علم جتنا زیادہ گہرا ہوگا اس کی باتوں میں اتنا دم ہوگا. اب جنہوں نے پیغمبر کا ساتھ چھوڑ دیا تھا انہیں کیا پتا کہ قرآن کے ترجمے میں گہرائی کتنی ہے. اس لیے کہ جب علی نے دیا تھا تو لیا نہیں. جب علی نے دیا تھا تو اسے لیا نہیں اور بعد میں کہا صاحب اب 100 حافظ تو جنگ یمامہ میں مار دیے گئے ہیں, اب لاؤ جمع کر لو, ترجمہ کر لو. تو جب امام معصوم کو چھوڑ کر کے ترجمہ دوسرے کا لوگے تو کہیں نہ کہیں کمی تو رہ جائے گی نا. ایک سلوات پڑھیے سب مل بچاتا ہے علی کے نام کا جذبہ میرا حیدر ہے. بغال بلند سلوات. آپ ذرا سا غور کیجئے کہ میری باتیں دیکھیے. اگر کسی کو آبجیکشن ہو حوالہ لے سکتا ہے, کتابیں لے سکتا ہے, آ جائے, لیکن تہذیب تمیز لڑنے کے لیے نہیں. یا معلوم یا وہ واٹس ایپ کا شیئر نہ ہو جائے کہ صاحب بس مولانا صاحب کہیں بیٹھے جواب دیجئے جواب دیجئے. اب اس پر کہیں دیکھا ان کو آتا نہیں جواب نہیں. اب تجھے کیا پتا کہ عالم کہاں بزی ہے. ہمارے ساتھ کیا ہوتا ہے, یہی ہوتا ہے. معلوم لیا مولانا صاحب مجلس میں بیٹھے ہوئے, اگر میسج سین کر لیا, ہو سکتا ہے کوئی ایمرجنسی ہو, اب سین کر لیا, کہا وہ تو بیٹھے ہیں 1 گھنٹہ ہو گیا جواب نہیں دیا. ہو سکتا ہے مجلس پہنچنے سے پہلے میسج سین کیا, وقت نہ رہا ہو جواب دینے کا. اب تو غلط فہمی میں چلا گیا. کبھی اپنے وقت کا بھی حساب لے کر کے دیکھ. جب تو 3 وقتوں میں جب نماز کے لیے بلایا جاتا ہے تو 10 بار سوچتا ہے اور مولوی سے چاہتا ہے جیسے پوچھے ویسے جواب دے. پہلے اپنی عادت بدلو تب مولوی سے جواب لے کر کے جانا ہے. سلوات پڑھیے سب مل کر کے. اور جو ایک چیز ہمارے یہاں ہوتی ہے, وہ مولانا صاحب اس کا جواب دے دیے, وہ بحث ہو رہی فلاں سے. اب ہمیں کیا پتا فلاں تم سے کس ٹاپک پہ بحث کر رہا ہے, بس اس نے یہ پوچھا. اب پوچھنے کا مطلب یہ تھوڑی نہ ہوتا ہے کہ صاحب اس کا ہم بیک گراؤنڈ آپ کو بتائیں. آپ سمجھ سکتے ہیں. پہلی چیز یہ ہے کہ جس میں آپ کو نالج نہیں, آپ گھستے کیوں ہیں؟ جس کے آپ ABCD نہیں جانتے اس میں آپ جاتے کیوں ہیں؟ جس عبارت کو آپ پڑھ اور سمجھ نہیں سکتے ہیں, اردو آتی نہیں, عربی آتی نہیں, اب معلوم دیا ہندی سے, انگریزی سے, رومن انگلش سے پڑھ کر کے صاحب بتا رہے ہیں. اب کسی کا تلفظ غلط ہو گیا تو اس میں مولانا کیا کرے؟ اب اس کے بعد لکھنے والا کچھ لکھ رہا ہے, ہم پڑھنے والے کچھ پڑھ رہے ہیں. اب اس کے بعد کہیں صاحب وہ تو انہوں نے جواب ہمیں غلط دیا. اب معلوم دیا کہ آپ کا سوال ہی غلط تھا تو جواب تو غلط ہونا ہی تھا نا. ایک سلوات پڑھیے سب مل کر کے. ہے یا نہیں ہے بھائی؟ آپ بحث کب کیجئے؟ جب پڑھ لیجئے. کیونکہ بحث کرنے کے لیے ایک عنوان یا ٹاپک ہوتا ہے, ایک موضوع ہوتا ہے, ایک سبجیکٹ ہوتا ہے, اور اس سبجیکٹ میں بھی ریس پوائنٹ ہوتا ہے. کبھی معلوم دیا نوجوانوں کا عالم, جیسے آج کل کے اخباری, وہ ایک اسٹیٹس پہ ہم نے ایک ویڈیو لگا دی, ہائے واویلا مچیا, لمبے لمبے بال اور یہ ہماری قوم کے نوجوانوں کا عالم. دیکھیے تو یہی ہے نا. شرفا کی پہچان کس سے؟ پیچھے دیکھ لیے پتہ ہی نہیں چلے گا عورت جاری مار جا رہا ہے, پتہ ہی نہیں چلے یہ کون جا رہا ہے. ایسے داڑھی منڈے معلوم دیا, داڑھی کہہ رہے ہمارا, چاہ رہے کہہ رہے نہیں, ایسے سے مل جائیں گے. تو اب معلوم دیا اس کو لگانے کے بعد اس کو جب سوال وہ ہوتا ہے تو کہے گا نہیں یہ والا سوال نہیں, یہ والا جواب دیجیے, یہ والا نہیں, یہ والا جواب دیجیے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ سیکھنے کے لیے نہیں پوچھ رہا ہے, وہ صرف ٹیسٹر لگا رہا ہے کہ آپ پھنس کہاں جائیں, آپ کہاں سے ہو جائیں. اب تمہارے سوالوں کا جواب اگر امام معصوم ہوتا نا, وہ قاعدے سے دیتا. کیوں؟ اس لیے وہ جانتا ہے نا کہ صاحب تم علم کے لیے پوچھنا چاہ رہے ہو یا پھنسانے کے لیے. کیونکہ تم تو یہی سوچ کر کے آ رہے ہو نا کہ اگر ہم نے
अलिफ से लेकर के ये तक के या तक के पूरे अल्फ़ाबेट याद कर लिए, तो अब मौलाना साहब को तो आता ही नहीं है। कहा क्यों? कहा इसलिए कि वो अलिफ तो पढ़ाते हैं, बा ता सा नहीं पढ़ाते, वो बे ते से पढ़ाते हैं। अब उसे यही नहीं पता कि अरबी का तलफ़ुज़ क्या होता है और उर्दू का तलफ़ुज़ क्या होता है। और आया है वो किसके ऊपर इतराज़ करने के लिए? मौलवी के ऊपर। मौलवी तो ऐसे ही हो गया जैसे उसकी अपनी लिखी हुई किताब, कि जब जो चाहा लिख दिया, जब जो चाहा कह दिया, तो मालूम दिया वो कोई कठपुतली नहीं होता। इसलिए कि जितना तुम उसको आजमाना चाहोगे ना, वो तुम्हें आजमा चुका होता है। सलवात तो पढ़िए कम से कम। अवामी ज़बान में तो साहब वो मौलवी जो 70 घाट का पानी तो पी ही चुका होता है। 1-2 घाट का पानी पीने वाले 70 घाट पानी पीने वालों को बताएंगे कि क्या सही है क्या गलत है। या जाओ पहले देखो। ये नहीं कहा जाता कि हर आलिम सब जानता है, ये नहीं कहा जाता, क्योंकि जो जितना पढ़ लेता है वो कहता है मैं कुछ नहीं जानता, और जो कुछ नहीं जानता वो ये कहता है मैं सब कुछ जानता हूँ। ये फलसफा है, आप समझ रहे हैं। और ना हो तो आप देख लीजिए अमामे, ना हो तो टोपी, ना हो तो शेरवानी, ना हो तो मौलवी के कुर्ता पैजामा पहनने के स्टाइल, टोपी लगाने का अंदाज देख लिए ताकि धोखा खा जाए साहब कौन साहब हैं। तो ये सब क्या है? ये सब कॉपी नहीं तो और क्या है? तो हमेशा उन चीजों की कॉपी ना करो जहां पर अवाम कंफ्यूज हो जाए। समझ रहे ना? अवाम कंफ्यूज हो जाए। मालूम जब कोई साहब ज़ियारत पर गए थे, 30 दिन का वीजा होता था, 40 दिन रुक गए। अब जब 40 दिन रुक कर के आए तो कहते हैं जनाब मूसा को जैसे मालूम जब तौरात मिल गई थी और बहुत कुछ सहीफे मिल गए थे, वैसे ही मैं भी अमामा लेकर के आ गया। 40 दिन तो पूरे हो गए ना, सलवात और पढ़िए सब मिल गए। ऐसे लगता है जैसे कोई टूर पर गए थे 40 दिन के लिए। अब जब गए पलट करके आए तो अमामा सर के ऊपर, टोपी सर के ऊपर। अब लोगों से कह रहे हैं साहब मैं कौन हूँ? मौला ना, मौला ना, ऐसे आप तलफ़ुज़ कीजिएगा, क्योंकि लफ्जों का हेर फेर जो होता है ना, ये बहुत कुछ बदल देता है। जैसे लफ्ज़ मौला कितने माने हैं और हम लोग क्या माने लेते हैं और दूसरे क्या माने लेते हैं। तो बस ऐसे ही बहुत सारे लोगों ने हेरा फेरी कर रखी है। तो आप हेरा फेरियों में ना जाइएगा, उन उलमा की तरफ नहीं, क्योंकि कुरान ने उलमाए सू, उलमाए हक भी बताया है, हदीसों ने बताया है, उलमा की तारीफ की है। जो उलमाए हक हैं, जो उलमाए सू हैं, उनकी मजम्मत की है। बस शर्त इतनी है कि आप पहचानिए, आप लिबास से धोखा ना खाइए कि लिबास कोई भी, क्योंकि हमारे यहाँ जितने भी अगर ज़ियारत पर 2-3 मौता चले गए तो चौथी बार अमामा लेकर के बहुत सारे हिंदुस्तान में टहल रहे हैं। वो शायर भी हैं, आलिम भी हैं, जाकिर भी हैं, फाजिल भी हैं, सब कुछ हैं। और जो बेचारा पढ़ करके आया है वो कुछ नहीं है, क्योंकि ना उसके पास लफाजी है, ना लोगों का हुजूम है, ना दिखावा है, ना वाहवाही है, ना उसके पास एक बैकिंग है, ना सर्कल है, ना कुछ है, ना कुछ है। और जो इसके पास जितना बड़ा भौकाल, एक सलवार पढ़िए सब मिलकर के। समझ रहे हैं? आप इस पे ना जाइएगा। क्यों? इसलिए कि 40 पारों पे प्रोपेगेंडा करने के लिए ऐसे ही लोगों का सहारा लिया गया था। समझ रहे हैं? और ना यकीन हो तो आज आप इंडिया को देख लीजिए, मीडिया को देख लीजिए। समझ रहे? कितनी पब्लिसिटी किसी चीज को राइज करने के लिए की जाती है, लेकिन हकीकत कुछ और होती है। तो ऐसे ही कितने लोगों ने वो किया साहब, ये थूक के देते हैं, ये करके देते हैं, ये वो करके देते हैं, वो करके देते हैं। कहा क्यों? कहा इसलिए कि इन्हें पता है सच किसके पास है,
समझिएगा मेरी बात, इन्हें पता है कि सच और हक किसके पास है, इसीलिए क्योंकि इन्होंने अपने जमाने में हर एक को एक के मुकाबले में ला करके देख लिया कि जो सच था वो कल भी टिका था, आज भी टिका है, कल भी टिका रहेगा। जो सच के मुकाबले में आया था वो कल भी रुसवा था, आज भी रुसवा है, कल भी रुसवा रहेगा। एक सलवात पढ़िए सब। जरा सा गौर कीजिए, दामाद के मुकाबले में दामाद, बेटी के मुकाबले में बेटी, सहाबियत के मुकाबले में सहाबियत, जानशीनी के मुकाबले में जानशीनी, क्या क्या नहीं लाया गया। कुरान के मुकाबले में कुरान, रसूल के मुकाबले में रसूल, इमाम के मुकाबले में इमाम, शरीयत के मुकाबले में शरीयत, दीन के मुकाबले में दीन, फिरके के मुकाबले में फिरका, क्या नहीं लाया गया। सब आजमा करके देख लिया, तब मुंह पिटाए बैठे हुए हैं कि साहब हम इनसे जीत नहीं सकते। बस एक प्रोपेगेंडा याद रख लो कि ये थूक करके देते हैं, इनके पास जाना हराम है, इनके पास बैठना हराम है, इनके साथ दोस्ती करना हराम है। तो मियां ये फार्मूले पुराने हो चुके हैं। आज पूरी दुनिया देख रही है कि जहां पर फिलिस्तीन में सुन्नियों को सुन्नी का साथ देना चाहिए था, वो तो दे ना पाए, साथ दे कौन रहा है? एक सुन्नी का साथ शिया मुल्क दे करके बता रहा है कि जो हक वाला होता है वो हक का साथ देता है, जो बातिल वाला होता है वो बातिल का साथ देता है। इसलिए वो कर रहा हूं कि आप देख लीजिए, ये सब आपकी नजरों के सामने है। करंट हालात हाजरा अभी को आप देखिए, नजर आ रहा है नहीं आ रहा है? आ रहा है। जिनको जिनको साथ देना चाहिए कौन दे रहा है? इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब जो सच होता है ना वो छिपता नहीं है। और यही वजह है, मेरे पास तो वक्त कम है, वरना शहजादी की इतनी बातें हैं। अभी अय्याम फातिमिया आएगा, यानी इंशाल्लाह यहाँ का जो अशरा शुरू होगा वो 8 दिसंबर से लेकर के 17 दिसंबर तक यहाँ पर। और अल्लाह का शुक्र है, ख़वातीन के लिए ज़ैनब क्लासेस सेंटर में 18 दिन का प्रोग्राम होता है, 18 मजलिसें शहजादी की 18 साल की मुनासबत से, कि आपकी की जो कुल उम्र है, एज 18 साल, 18 मजलिसें। बीच में 2 दिन का गैप दिया गया ताकि कम से कम विलादत पे विलादत मनाई जाए, समझ रहे हैं। और जिसकी आज पहली मजलिस ज़ैनब क्लासेस में हो गई, ख़वातीन आई, मजलिस हुई। अब वही पहले वाली बात जो मैंने कहा था कि आप जाकर के देखिए कि हमारी कितनी हिस्सेदारी हम बर्पा नहीं कर पाए, तो कम से कम शिरकत तो होनी चाहिए। इसलिए किसी ने आपसे तबरुक तो नहीं मांगा है ना कि साहब हम जाएंगे तो हमसे तबरुक मांग। हाँ, आओगे शहजादी की रजा मिलेगी, आओगे शहजादी की तुम्हें तमन्ना का सही हक मिलेगा, आओगे शहजादी का गम मिलेगा, आओगे शहजादी की शिफात मिलेगी। अब ये ना देखना फर्श अज़ा बिछाने वाला कौन है, ये ना देखना आने वाला कौन है, इसलिए कि हम तो उस बीबी ज़ैनब के मानने वाले हैं जिसने दुश्मन के घर में फर्श अज़ा को बिछा करके बता दिया कि हम तो हक की आवाज किसी के घर में भी बुलंद कर सकते, चाहे वो घर दोस्त का हो या दुश्मन का। एक सलवात पढ़िए सब मिलकर। बचाता है
हमारी हिस्सेदारी कहाँ, भागीदारी कहाँ? जैसे हमने कहा आप कुछ नहीं, अय्याम फातिमिया में कुछ नहीं कर सकते, वजू कर लो। शहजादी ये सिर्फ आपके लिए, मैं ताहिर रहूंगा आपके लिए। 2 रकात शहजादी के नाम की नमाज हाजत पढ़ लो। शहजादी नमाज आपकी मैं पढ़ूंगा, आपके नाम की, हाजत मेरी पूरी होगी। भागीदारी कहां पर है? ऐसे ही आओ, एक बैनर में, एक लफ्ज में, एक उसमें, जहां मजलिस हो रही वहां शामिल हो जाओ, शिरकत कर लो। कुछ नहीं मिलता पानी पिला दो, कुछ नहीं करते पानी पिलाने का एहतमाम कर दो, कुछ नहीं कर सकते जितना तुमसे मुमकिन हो उतना तुम शामिल रहो। क्यों? इसलिए कि ये दुनिया फानी है और जितना तुमने कमाया है सब छोड़ करके जाओगे, तुम्हें मिलेगा वही जो यहां से तुम वहां भेज चुके होगे, क्योंकि जो ट्रांसफर कर दिया वही बाकी है, जो यहां छोड़ोगे उसका हिसाब देना पड़ेगा। एक सलवात पढ़िए सब मिलकर के। मैंने मुकम्मल कर दिया आज के दिन की मजलिस, और बकिया इंशाअल्लाह अशरे की मजलिस में और भी बातें हम अर्ज करेंगे कि शहजादी के खुतबात क्या हैं, उनकी बातें क्या हैं, उनके अहकामात क्या हैं, उन्होंने हमें दिया क्या है, उन्होंने शफात के मराहिल क्या क्या रखे हैं, शफात की मंजिलें क्या हैं, और सही मानों में शहजादी का शिया कहलाने का हकदार कौन है। ये सब इंशाअल्लाह हम यानी अशरे की मजालिस में रखेंगे आपके सामने, ताकि आप समझिएगा कि ये जो अय्याम फातिमिया है ना, ये हिदायतों का एक रोशन चिराग जल रहा है, इसकी रोशनी से तुम फायदा उठा लो। समझ रहे हैं? वरना शहजादी के 75 दिन कैसे बीते हैं तुम अंदाजा नहीं लगा सकते। क्यों? इसलिए कि अगर शहजादी के दर्द का आलम याद करना है और नजरों में लाना है, तो सिर्फ इतना सोचना कि शहजादी आखिरी वक्त में जब अपने बाबा के पास थी तो रो रही थी या खामोश बैठी थी। क्योंकि आप जानते हैं कि जब पैगंबर का आखिरी वक्त आया है, हालत एहतजार में रहे होंगे, मलकुल मौत आना चाहते हैं, दखुल बाब करते हैं, शहजादी कहती नहीं, इजाजत नहीं, और आप गिरिया करती हैं, रोती हैं, और आपका आंसू पैगंबर के रुखसार पर या पैगंबर के चेहरे पर जाकर के गिरता है, आके खोल देते हैं, बेटी गिरिया क्यों कर रही हो, बेटी रो क्यों रही हो। कहा बाबा पता नहीं क्या बात है, एक शख्स आता है दरवाजे पर, जब वो खटखटाता है मेरा दिल बैठने लगता है, जब वो खटखटाता है तो मेरा दिल बैठने लगता है। दक्कुल बाब में पता नहीं कितनी बेचैनी है कि मुझसे बर्दाश्त नहीं होता, ये आंसू ज़ारो कतार मेरी आंखों से निकलने लगते हैं। एक मर्तबा फातिमा से जो रसूल कहते हैं बेटी तू नहीं पहचानती, अरे ये मलकुल मौत है, ये रूह कब्ज करने के फरिश्ते हैं, इसे तू आने की इजाजत दे दे। क्योंकि ये किसी के दरवाजे पर इजाजत लेने नहीं जाता, ये तो तेरे दर का शरफ है कि मलकुल मौत बाहर रुका हुआ है। अब शहजादी कैसे ना रोए। अब आप जरा सा अंदाजा कीजिएगा ना कि मलकुल मौत दरवाजे के पास आकर के रुकता है और इजाजत चाहता है, बीबी इजाजत है दाखिल हो जाऊं, और जब पैगंबर कहते हैं इजाजत दे दीजिए बीबी, तब शहजादी इजाजत देती है। और जब मलकुल मौत आकर के रूह कब्ज करके जाता है ना, तो शायद शहजादी ने जो मुड़ करके हसरत भरी निगाहों से देखा होगा, बाबा जा तो रहे हो, लेकिन आप जरा सा इतना याद रखिएगा कि आपके बाद फातिमा के साथ क्या होने वाला है, आपके बाद फातिमा के साथ क्या सलूक किया जाएगा। अरे फातिमा जब सोचती है तो जब दरवाजे पर अरे लोग आग और लकड़ियां लेकर के आए, तो एक बताओ फातिमा ने यही तो कहा था, क्या तुम उस दरवाजे को आग लगा दोगे? अरे जिस पर आकर के रसूल सलाम किया करते थे, क्या तुम उस दरवाजे को जला दोगे?
گھر میں حسنین رہتے ہیں جس میں ان کی بیٹی رہتی ہے, وہ کہتے ہیں ہاں جلا دیں گے. اب سمجھ میں آیا فاطمہ مڑ مڑ کر کے کیوں حسن بھری نگاہوں سے دیکھ رہی تھی. ہاں فاطمہ سے صبر تو ہو جاتا, لیکن اگر علی کے گلے میں پھندا. اللہ اکبر. میں مصائب پورے نہیں پڑھوں گا کیونکہ مجھے ابھی ایام فاطمیہ کے مصائب آپ سن کر کے روتے رہیے گا. بس بی بی کی مظلومیت میں بیان کرنا چاہتا ہوں. اب آپ ذرا سا اندازہ لگائیے کہ ادھر جیسے ہی دروازے پر آگ اور لکڑی لے آئے ہیں نا, تو اس کے بعد شہزادی کہتی ہیں کہ میں دروازہ نہیں کھولوں گی, اس لیے کہ اس میں حسنین رہتے ہیں, اس میں میرے شوہر رہتے ہیں. تو اب باہر سے آواز لگاتے ہیں ابو الحسن کو باہر نکال دو, ہمیں کوئی مطلب نہیں ہے, مجھے مطلب علی سے ہے. شہزادی جانتی تھی کہ یہ علی کے ساتھ کیا کریں گے. اللہ اکبر. اب آپ جانتے ہو شہزادی پاسدار ولایت بن گئی, پاسدار امامت بن گئی. اب کہا علی باہر نہیں نکلیں گے, کہا نہیں نکلیں گے, ہم دروازہ توڑ دیں گے. کہا اب آپ جانتے ہیں, کہا شہزادی نے دروازے کے پیچھے اگر رسول کی بیٹی کھڑی ہو تو ہم اس کی پرواہ نہیں کریں گے. اب آپ ذرا سا احساس کر لیجئے, میں اس منظر پر لے آیا. ایک مرتبہ ظالم نے اپنی لات کو دروازے پر مارا. اب جب مارا شہزادی در و دیوار کے بیچ میں آ گئی. اب جو پیٹ میں شکم میں محسن تھا وہ شہید ہو گیا. شہزادی نے آواز دی اے فضا, دوڑو میرا محسن, میرے شکم میں شہید ہو گیا, آؤ مجھے سہارا دو میرا محسن. ہائے محسن. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلِبٍ يَنْقَلِبُونَ إِلَيْهِ بِحَقِّ الزَّهْرَا وَفَاطِمَةَ وَأَبِيهَا وَبَالُهَا وَبَنُوهَا. پروردگارہ ہماری اس قلیل سے عبادت کو قبول فرما دینا. پروردگارہ ہماری ناسک اور ہمارے سیدہ میں جگہ عنایت فرما دینا. پروردگارہ جتنے بھی مومنین مومنات حاضرین یا وہ لوگ جو آن لائن دیکھ رہے ہیں یا دیکھیں گے, پروردگارہ سب کی دلی حاجات کو پورا فرما دینا. پروردگارہ سب کو توفیق دینا کہ ایام عزائے فاطمیہ کو زیادہ سے زیادہ برپا کر سکے اور اس میں شامل ہو سکے. پروردگارہ سب کو شفاعت بی بی فاطمہ زہرا نصیب فرما دینا. پروردگارہ ہم سب کے گناہوں کو پروردگارہ اس مجلس عزا کے طفیل میں معاف فرما دینا. پروردگارہ منتخب خون حسین, منتخب خون زہرا, اور اس کے علاوہ جو وہ محسن شہید ہوا ہے اس کا جو پردہ غیب میں امام موجود ہے, پروردگارہ اس کے ظہور میں تعلق فرما اور ہم سب کو ان کی عوام انصار میں شمار فرما. ماتم حسین. آؤ بیٹا, کون ماما پڑھے گا؟ آؤ بیٹا. دیتی اماں نے جو پوشا گلاد و زینب, دیتی اماں نے جو پوشا گلاد و زینب, اپنے ہاتھوں سے کفن مجھ کو پہنا دو زینب. دیتی اماں نے جو پوشا گلاد و زینب, دیتی اماں نے جو پوشا گلاد و زینب, اپنے ہاتھوں سے کفن مجھ کو پہنا دو زینب. آج مقتل میں فقط بات تمہاری ہوگی, ابھی اماں سے ملاقات ہماری ہوگی, ابھی اماں سے ملاقات ہماری ہوگی. کوئی پیغام اگر ہے تو سنا دو زینب, اپنے ہاتھوں سے کفن مجھ کو پہنا دو زینب. دیدی اماں نے جو پوشاک بولا دو زینب, اپنے ہاتھوں سے کفن مجھ کو پہنا دو زینب. میرے لاشیں کی رہے گی تمہیں پہچان بہن, چاک کر دو میرے کرتے کا گریبان بہن, چاک کر دو میرے کرتے کا گریبان بہن. کوئی لوٹے نہ اسے ایسا بنا دو زینب,
अपने हाथों से कफन मुझको पहना दो ज़ैनब। दीदी अम्मा ने जो पोशाक बोला दो ज़ैनब, अपने हाथों से कफन मुझको पहना दो ज़ैनब। जब से अकबर गए बीनाई भी आंखों की गई, लाके दे दो अली असगर की निशानी कोई, लाके दे दो अली असगर की निशानी कोई। कुर्ता बेशीर का आंखों से लगा दो ज़ैनब, अपने हाथों से कफन मुझको पहना दो ज़ैनब। दीदी अम्मा ने जो पोशाक बोला दो ज़ैनब, अपने हाथों से कफन मुझको पहना दो ज़ैनब। कैद खाने की संभालो ये अमानत बीबी, गोद में लो इसे मजलूम हो रुखसत बीबी, गोद में लो इसे मजलूम हो रुखसत बीबी। मेरा दामन मेरी बच्ची से छुड़ा दो ज़ैनब, अपने हाथों से कफन मुझको पहना दो ज़ैनब। दीदी अम्मा ने जो पोशाक बोला दो ज़ैनब, अपने हाथों से कफन मुझको पहना दो ज़ैनब। सलवात सलाम आप पे या फातिमा ज़हरा, सलवात सलाम आप पे या फातिमा ज़हरा। हम आए हैं पुरसे के लिए फातिमा ज़हरा, सलवात सलाम आप पे या फातिमा ज़हरा, सलवात सलाम आप पे या फातिमा ज़हरा। हम आए हैं पुरसे के लिए फातिमा ज़हरा। दुर छीन लिए कानों से मारे हैं तमाचे, दुर छीन लिए कानों से मारे हैं तमाचे। पोती पे तेरे जुल्म हुआ फातिमा ज़हरा, सलवात सलाम आप पे या फातिमा ज़हरा, सलवात सलाम आप पे या फातिमा ज़हरा। हम आए हैं पुरसे के लिए फातिमा ज़हरा, सलवात सलाम आप पे या फातिमा ज़हरा, सलवात सलाम आप पे या फातिमा ज़हरा। हम आए हैं पुरसे के लिए फातिमा ज़हरा,